जनाब जावेद अहमद राना साहब, जनाब नज़ीर साहब, अजरी साहब, सेक्रेटरी साहब, बशीर साहब, अपने आज़म साहब हैं, मेरे दरवेश साथी हैं अजीज़ साहब। इन्होंने, आप सबको पता है कि इन्होंने किस हालत में मेरे साथ चले दरवेशी हाल में। तो जावेद साहब हैं, मास्टर जी हैं, बाकी जाकर साहब हैं, इंशाअल्लाह भाई इस्माइल साहब। अभी मैंने बात शुरू नहीं की तो वो वहाँ से तालियां शुरू कर दी उन्होंने। तो बाकी सब मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मारूफ साहब ने ये एक दावत का प्रोग्राम रखा, जनाब जावेद साहब का, गनी साहब हैं, मैं जो याद ही नहीं रहे उनके, वो तो मेरे साथी, मेरी कठिन ज़माने में साथी रहे। तो दावत का प्रोग्राम रखा और मुझे भी बुलाया। मैंने भी कहा कि ठीक है, जहाँ वो भी आएंगे, हम भी आएंगे और वहाँ मारूफ साहब के घर में दावत खाएंगे। तो बात यह हुई कि जब मैंने इलेक्शन लड़ा, अल्लाह की अमर था, अल्लाह के अमर से दिल हुआ, साथियों ने भी मुझे कहा। तो मैं इलेक्शन जब कैंपेन पे आ रहा था तो इस घर पे जिस दिन मैं यहाँ पे आया तो उस दिन ऐसा ही फंक्शन, इसी तरह लोग थे, इसी तरह कुर्सियाँ लगी हुई थी, दावत थी, पकी हुई थी, खाना भी खाया, केले संतरे सब कुछ खाए। और फिर ये हुआ कि दूसरी घरों में भी इसी तरह, और मेरा तरीकाकार भी यही था इलेक्शन, मेरा कैंपेन का नज़ीर साहब ये तरीका था। जहाँ मैं इन इलाकों में, कसार में, पनेसर में, श्रुति में, जिस इलाके में गया हूँ तो मैं वहाँ पे वो जिस तरह वोट मांगते उस तरह नहीं मांगे। दावतों की किस्म की तरीके से मुझे लोगों ने वोट दिए। वजह उसकी क्या थी कि मुझे वोट जो दिए लोगों ने, ना किसी तंजीम के नाम पर दिए, ना किसी और बात पर दिए, ना किसी बात पर दिए। सिर्फ ये समझा कि ये हमारे पीर खानदान का एक आदमी आया है, उधर लाल शरीफ के भी और कनेला शरीफ के खानदान से आया है, और हम इन लोग इस बाजी साहब को बिला मजहब बिलत बगैर किसी जात पात के वोट देंगे और मुझे दिए भी इंशाअल्लाह ताला। कोई मुझे ये बरादरी के लोगों ने तो दिए, दूसरी बरादरियों के लोगों ने भी मुझे बड़ी खुशी से, बड़े प्यार से, बड़े अच्छी तरीके से दिए। और ये कि नज़ीर साहब कह रहे थे कि लोगों ने खर्चे किए होंगे, और मेरा ये था जब मैं इलेक्शन में कैंपेन में जाता था शाम को मेरे पास खर्चे भरे हुए होते थे, ब्याज देते थे लोग, मैं दुआ करता था, पैसे देते थे, और मुझे कोई खर्चा, मेरा अपना 5 पैसे भी खर्चा इलेक्शन पर नहीं, क्योंकि मुझे देते थे लोग, भाई जैसे लोग। जब मैं रुखसत होता था वोट मांग के, और अक्सर जगहों में मैं कहता भी था, काफी लोग होते थे, मैं कहता था यार आप शायद मुझे न्याज देंगे, ठग देंगे और मुझे वोट ना दे, तो कहते थे बाजी साहब हमारी जान भी आपके कुर्बान। इस खुशी से मुझे दिए। और फिर ये कि इलेक्शन जीतने के बाद मैं कोई प्रोग्राम नहीं कर सका, मैं आप लोगों के पास नहीं आ सका, तो आज ये मारूफ साहब का शुक्रिया कि इन्होंने ये प्रोग्राम कर दिया, इस बहाने में भी आ गया और आपका शुक्रिया भी अदा कर दिया, दावत भी खा ली और ये जलसा भी हुआ। 3 बातें होगी। तो इस वजह से मुझे ये पता था कि मैं अगर प्रोग्राम करूं, लोगों को परेशान करूं, टाइम ज़ाया करूं, किसी के घर जाऊँ, वो बात भी थी, और दूसरे वक्त भी नहीं लगा, कोविड का मसला आ गया और परेशानियां बढ़ गई, तो इस वजह से मैं आ नहीं लगा। तो आप लोगों का मैं निहायत दिल से शुक्रगुजार हूँ। आपने जिस प्यार और मोहब्बत से मुझे वोट दिए, मैं शायद जिंदगी में उस बात की आपको उसका बदला ना चुका सकूं, कोशिश जरूर करूंगा। लेकिन एक बात मैं जरूर करता हूँ, ये स्टेज है, ये आप यकीन मानियो कि 5 वक्त की नमाज पढ़ के मैं दुआ करता हूँ आप लोगों के लिए कि अल्लाह ताला आप लोगों की तमाम परेशानियां दूर करे, अल्लाह ताला आपकी बीमारियों, नजोड़ियां, परेशानियां दूर करे और आप पे रहम करम करे। ये बात मैं करता हूँ। अगर मैं 1 महीने में 300 नमाजों के साथ आपके लिए दुआ करता हूँ, तो अल्लाह करेगा 5-10 नमाजों की बाद दुआ मेरी कबूल होगी, अल्लाह के घर में उम्मीद है, और हर परेशानी आपकी दूर होगी। ये बात कर सकता हूँ। बाकी सरकार की तरफ से जो कुछ आया हमारे पास, इंशाअल्लाह ताला हम हर तरीके से, हर जो इस लोगों का हक मेरे पास है हम तकसीम करेंगे इंशाअल्लाह। आप समझेंगे भी, आप और 10 दिन के बाद जो भी प्लान हमारे सामने आएंगे, आप लोग यकीन मानेंगे कि बाजी साहब ने अच्छा किया, हर इंसान को याद किया, जो रह गए दूसरे का, जब अल्लाह ताला जितना जितना मौका देगा हम हर इंसान को याद करेंगे। ये मेरी बात होगी।
ایک تو دوسری یہ کہ ایک بات میری یقین مانیے کہ سیاست کے لیے، سیاست کے نام پہ رفاقت کو کبھی چھوڑوں گا میں نے. رفاقت، پیار، دوستی، بھائی چارہ، اپنی ساتھیوں کے ساتھ جو کچھ میرا رفاقت رہے گی وہ ہمیشہ میری رہے گی. یہ نہیں کہ جس نے مجھے ووٹ دیے، جن لوگوں سے میں چلا، ان کے جنہوں نے نہیں بھی دیے ان کو بھی میں چھوڑ دوں گا. وہ بھی میرے ساتھی ہیں، میرے لوگ ہیں، میرے انشاءاللہ تعالی میں سب پہ میری وہی رحم کی نظر ہے اور میں دعا بھی سب کے لیے کرتا ہوں. دوسری یہ کہ آج اس جلسے کی وسادت سے میں جو یہ جاوید صاحب کا مشن ایک چل رہا ہے کہ یہ پیر پنچال، خطہ پیر پنچال کو ڈویژن کا درجہ دیا جائے، خطہ کا درجہ دیا جائے، تو یہ اس کی بھرپور میری حمایت ہے اس میں. اور ہم لوگوں کی بھی یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہ سرکار سے ڈیمانڈ کریں گے. آج سے کئی سال پہلے ایک یہاں جلسہ ہوا تھا عمر صاحب کے، پہلی میں نے 2 باتیں کہی تھی. جاوید صاحب کو یاد ہوں گی، آپ کو بھی یاد ہوں گی کہ پہلی میں نے 2 باتیں ایک ڈیمانڈ کی تھی. میں نے کہا کہ پونچھ راجوری کو لداخ کی طرح ہیلتھ ڈیولپمنٹ کونسل کا درجہ دیا جائے، ایک بات. دوسری بات میں نے کہی تھی کہ یہ جو ہماری بارڈریں ہیں ان پہ نقصان ہو رہا ہے لوگوں کا، یہاں مورچے دیے جائیں. اور وہ دونوں باتیں اجنبی لگی تھی ہمارے سب لوگوں کو. اور کئی لوگوں نے کہا کہ بھائی صاحب یہ کیا ڈیمانڈ کی آپ نے؟ میں نے کہا کر دی. اور وہ دونوں باتوں کی ڈیمانڈ ہو رہی، مورچوں کی بھی ہوئی اور یہ ہمارے خطہ کی بھی ہو رہی ہے. تو اس کی ہم حمایت کرتے ہیں کہ یہ ہمیں خطہ مل جائے، ہمارے لوگوں کا فائدہ ہوگا. دوسری یہ کہ میں مبارکباد دیتا ہوں جو جاوید صاحب کو اس بات کی کہ سب سے پہلے میرے کنسٹیچوئنسی میں انہوں نے یہاں اسٹیڈیم کا ایک جگہ منتخب کی اور میرے علاقے میں یہ اسٹیڈیم بنانے کی بات کی. تو میں اس کے لیے بہت خوش ہوں. آپ لوگوں کی مقدر اور ہمارے بھی ہمارا نام بھی اس میں لکھا جائے گا انشاءاللہ. اور اس کی جب یہ کریں گے اسٹیڈیم بنے گا تو جو ہمارے پاس آئے گا، جو کچھ ہوگا ہم بھی مدد کریں گے اور ہم اپنا اسٹیڈیم بنائیں گے. دوسرے یہ کہ میری ڈیمانڈ ہے کہ ہماری گرسائی تو پچھلی دفعہ یہ گرسائی بلاک کا درجہ دیا گیا تھا، CD بلاک کا ڈیمانڈ بھی کی تھی. اس وقت جاوید صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ کریں گے، ہم سارے کہہ رہے تھے. تو وہ میرے خیال میں وہ درجہ دے بھی رہے تھے، ہماری گرسائی بلاک کو CD بلاک کا درجہ دینا تھا سرکار نے. لیکن اوپر سے یہ سرکار گر گئی، ہماری سرکار ختم ہو گئی. اب جو نئی حکومت آ گئی تو اب میں دوبارہ حکومت اپنی سے گزارش کروں گا کہ ہماری گرسائی کو CD بلاک کا درجہ دیا جائے. تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے میں ہمیشہ دعا کرتا رہتا ہوں اور آئندہ بھی کروں گا. آج بھی تک بہت کم ہے، آج دعوت پہ ہم آئے، اکٹھے ہو گئے، مل کے شکر اللہ الحمدللہ، اچھی بات ہو گئی. تو عزیز صاحب بہت خوش ہیں کہ درویشانہ طریقے سے میرے ساتھ چلے. علی معروف صاحب نے یہ پروگرام کیا، یہ بھی، اور خاص کر نمبردار صاحب کا میں نے پہلے نام نہیں لکھ سکا. یہ فقیروں کی طرح چلا، یہ یوں ہی چلے، کچھ لالچ نہیں تھی ان کو بھی. یہ جو میرے ساتھ چلا، جن لوگوں نے مجھے ووٹ دیے بغیر کسی لالچ کے، بغیر کسی بات کے، تو میری یہی دعا یہاں بھی ہمیشہ بھی کہ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو پردہ رکھے اور اللہ تعالیٰ آپ کے درجے بلند کرے، اللہ سب پریشانیاں آپ کی دور کریں. تو انشاءاللہ ہمیشہ ملتا رہوں گا، آتا رہوں گے، جاتے رہیں گے. ہم انشاءاللہ جس طرح تھے اسی طرح ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.